अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तजिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। कल काहना जो लाहौर का मुल्हिका इलाका है वहां पर एक अफसोसनाक पेश है। 14 बच्चों की जान चली गई। आज पंजाब हुकूमत की तरफ से जिन बच्चों की जान गई उनके लिए 20 लाख और जो बाकी जख्मी हैं उनके लिए भी आज मदद का ऐलान किया गया। ज़ाहिर है एक बड़ा इंसानी हादसा है और हर आंख अश्कबार है। उसके बाद आज हमने एक और चीज़ जो पंजाब के अंदर और लाहौर के अंदर देखी, वो सुथरा पंजाब जो पंजाब गवर्नमेंट का एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है उसके पर एहतजाज होता हुआ देखा। लेकिन उससे भी ज़्यादा एक और अगर आप खबर देखें, ये रोज़नामा एक्सप्रेस की एक खबर है और इस खबर में बताया गया है कि एक ऐसा ही वर्कर जिसका ताल्लुक सुथरा पंजाब से था, ज़िशान इसका नाम है, और इसकी जान चली गई। और इसके जान जाने की वजह यह है कि उसको उसके वाजबात अदा नहीं किए जा रहे थे, जिसके बाद उसको निकाल दिया गया और उसने खुद को उस कंपनी के दफ्तर के अंदर आग लगा ली। 54% हिस्सा उसका जल गया। अब लाहौर के ही जनरल अस्पताल में वो एडमिट था जहां पे वो जांबर नहीं हो सका। इससे पहले आपने ये देखा कि फैसलाबाद के अंदर भी एक कार्रवाई की गई जिसमें पंजाब गवर्नमेंट के मुताबिक ही शफाफियत की मिसाल थी कि हमने खुद से कार्रवाई करते हुए करप्शन में मुलविस कुछ अहलकारों को गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद जब यह आज एहतजाज हुआ और खबरों के जरिए मामलात आए तो पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से और खासकर जो ज़िशान रफीक साहब मुतल्लिका मिनिस्टर हैं उनके मुताबिक ये बताया गया कि इस मसले का हल कर लिया गया है, नोटिस ले लिया गया है। सुथरा पंजाब पंजाब गवर्नमेंट का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है जिसमें 150 अरब रुपया तकरीबन इस साल रखा गया है, जिसमें वो कहते हैं कि दुनिया का ये सबसे बड़ा वेस्ट मैनेजमेंट का प्रोग्राम है। और इसमें जब करप्शन की शिकायत आ रही हूं और वो कंपनियां जिन्होंने 40,000 भी मेक श्योर नहीं कर रही इस हवाले से कि उनके जो मुलाजमीन हैं, जो वर्कर्स हैं, उसको करें, तो ये आने वाले दिनों के अंदर कितना बड़ा चैलेंज पंजाब गवर्नमेंट के लिए हो सकता है, या जो पंजाब गवर्नमेंट इसको अपने क्रेडेंशियल के तौर के ऊपर मानती है कि ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। फिर उससे हटकर हमने एक चीज़ जो और देखी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात को लेकर और मेल मुलाकातों की बातें हैं। कल पार्टी के सेक्रेटरी जनरल जो अडयाला जेल के बाहर मौजूद थे, उन्होंने इस हवाले से कहा कि पार्टी के अंदर इंतशार तो मौजूद है। जरा उनकी गुफ्तगू सुनिए। देखिए, जो इस वक्त पार्टी में बज़ाहिर एक इंतशार की सूरत नजर आती है वो इसलिए है कि पीटीआई की तारीख में, इसकी अब 30 साल तारीख में ये पहला मौका है कि 7 माह से 8 माह से खान साहब से राब्ता जो है वो मुनक़ते है। कभी ऐसा नहीं हुआ। पार्टी के जब चेयरमैन बैरिस्टर गौहर से आज भी उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, कल भी वो बात कर रहे थे, वो कहते हैं कि कोई ग्रुप बंदी नहीं है, पीटीआई में किसी किस्म के कोई इख्तलाफात नहीं है। इवन आज तो वो कह रहे थे चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी के खिलाफ बदगुमानी पैदा की जा रही है। पार्टी के सेक्रेटरी जनरल से पार्टी के चेयरमैन की राय कितनी मुख्तलिफ है, जरा वो सुनिए। इख्तिलाफ राय जरूर है, लेकिन ये मैं कह रहा हूँ कि नहीं, कोई ब्लॉक ऐसा नहीं है जो वजीर आला के खिलाफ हो। इन सब बातों के बीच में अडयाला के अंदर मुलाकात सबसे बड़ा चैलेंज है। वो पीटीआई जिसने इमरान खान को रिहा करवाना था, अब कहा यह जा रहा है कि मुलाकात किसकी होगी। फिर इस किस्म की स्पेकुलेशन आना कि पीटीआई के लोग ही कुछ इस मुलाकात के मुखालिफ हैं। फिर बैरिस्टर सैफ जो पिछली काबीना का हिस्सा थे, गो कि सोहेल आफरीदी साहब की काबीना का वो हिस्सा नहीं है, उनके नाम का पैगाम आना, जो कल हमने ये देखा कि पार्टी के जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं उन्होंने इस बात की तस्दीक की है एक प्रोग्राम के अंदर कि जी बिल्कुल उनके नाम पैगाम आया है। इसका क्या मतलब है कि क्या अडयाला से कोई नई अप्रोच है, कोई आने वाले दिनों के अंदर तब्दीली है? इसके ऊपर आज हमने बात करनी है अपने 3 मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का। बता देता हूं, स्टूडियो में हमें खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर इत्तलात शफी जान साहब ज्वाइन कर चुके हैं। शफी साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। और हमें पेशावर से ज्वाइन किया है सीनियर साफ़ी यासिर हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद है। यासिर साहब, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। और लाहौर से हमें जो एक बड़ा नाम भी है और उनकी वजह से आजकल बहुत सारी खबरें मार्केट के अंदर है, नईम अशरफ भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद है। भट्ट साहब, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। मैं जरा शफी साहब से बाद में रद्द लेता हूं। मैं चाहता हूं कि पहले हम लाहौर चलें और मैं जरा भट्ट साहब से जानना चाहता हूं। भट्ट साहब, ये खबर आप लेकर आए और आपने कहा कि पैगाम भी आया है, फिर पीटीआई के लोग भी इस मुलाकात के मुखालिफ हैं। मुझे बताइए कि पैगाम बैरिस्टर सैफ के नाम आना, फिर पार्टी के अंदर लोग मुखालिफ होना, क्या खबर, क्या एक्चुअल आपके पास? जी बहुत शुक्रिया। असल में पैगाम जो है वो अब तो बहुत खुलकर बात सामने आ गई कि वो बुशरा बीबी जो हैं उन्होंने ये सारा इनिशिएटिव उनका है। और जाहिर है वो वाहिद हैं इस वक्त जेल में। उनकी पिछले हफ्ते भी, इससे पहले भी खान साहब से मुलाकात होती है, तो इसलिए यही पैगाम आया कि दोनों जो हैं वो बैरिस्टर सैफ से मिलना चाहते हैं। और ये पैगाम जो है 1 माह पहले से शुरू हुआ फैमिली के जरिए बुशरा बीबी की, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जेल मुकाम तक भी पहुंचा और बहुत से गुरबाए थे जिसके जरिए ये बैरिस्टर साहब तक ये पैगाम आया। और साथ फिर
جب برسٹر سیف سے بات چلی تو پھر نورین نیازی کا نام آیا، وہ بھی ہم نے بتا دیا کہ اب ان کو اجازت جو ہے وہ مل رہی ہے، لیکن بہرحال 2 ہفتے مسلسل ہو گئے وہ نہیں وہاں گئی۔ دوسرا جو آپ کا سوال ہے کہ مخالفت کا، تو وہ بہت واضح ہے کہ ظاہر ہے برسٹر سیف جو ہیں وہ اس سے پہلے آپ ایک واقعہ ہوا جس سے آپ کو سارا اندازہ ہوگا، وہ تھے سینٹ کے الیکشن، ٹھیک، بہت اہم موقع تھا۔ اب ظاہر ہے 6-7 سیٹیں تھیں اور سینٹ کی سیٹ کا آپ کو پتہ ہے اس کے تو بڑے ریٹ بھی لگ جاتے ہیں۔ بہرحال تو وہ اہم موقع پہ برسٹر سیف واحد شخصیت تھے جن کو خان صاحب نے کہا کہ یہ نام ہے اور جا کر آپ اناؤنس کر دیں، لیکن اس وقت ایون وزیر اعلیٰ جو علی امین گنڈاپور تھے انہوں نے بھی انہیں کہا کہ رک جائیں، حالانکہ وہ بڑا آپس میں کلوز ہیں، آج تک ہیں۔ اور پھر علیمہ خانم اور کچھ اور پارٹی کے لوگوں نے کوشش کی کہ نام ایک تو جو ہے وہ چینج ہو جائے، جس میں مشاعر یوسفزئی کا نام بھی تھا، لیکن برسٹر سیف نے سٹینڈ لیا اور ان کے الفاظ تھے ہر پارٹی میٹنگ میں کہ وہ امانت میں خیانت نہیں کریں گے، جو خان صاحب نے نام دیے وہی وہ اناؤنس کریں گے۔ پھر گواہ کے طور پہ ایک وکیل جو کہ موجود تھے اس وقت اڈیالہ میں خان صاحب کے، جب وہ ہدایت دے رہے تھے تو ان کی بھی پھر گواہی لی گئی۔ یعنی برسٹر صاحب کا اس طرح اعتبار پارٹی کے اندر یہ انتشار اور یہ گروپس ہے۔ اب وہ جب ایک چیز تھی اسی کو ذہن میں رکھ کر ایک تو یہ ٹینشن ہے پارٹی کے اندر، کیونکہ ظاہر ہے ایک معاملات کچھ دن پہلے آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا میں جو ایم پی ایس ہیں پی ٹی آئی کے، وہ اٹھ کھڑے ہوئے، انہوں نے، آپ ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں کہ وہ بھی بالکل اوپن سیکرٹ ہے۔ تو یہ سارے معاملات جب چل رہے ہیں اور پھر اس میں برسٹر سیف جو ہیں ان کا اگر ایک دم پتہ لگتا ہے کہ جو کہ بالکل اب پارٹی کے معاملات میں بھی وہ تھوڑے خاموش رہتے ہیں، پیچھے ہٹے ہوئے ہیں، اور یقینی طور پر نام آنا بڑا سرپرائزنگ بھی تھا اور بڑی خبر بھی تھی۔ یاسر صاحب میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ پشاور کے اندر ہیں، ایک تو یہ جو بات ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر کوئی انتشار نہیں ہے، ہم نے جس طرح واٹس ایپ اشارہ بھی کر رہے ہیں کچھ ایم پی ایز جنہوں نے تھوڑے تحفظات کا اظہار کیا یا ناراضگی کا اظہار کیا، اس کو دیکھتے ہوئے پھر یہ بتائیے کہ بیرسٹر سیف ظاہر آپ کے دوست بھی ہیں، پروفیشنل آپ کا تعلق بھی ہے، تو بیرسٹر سیف کیا کہتے ہیں؟ وہ ملاقات کے لیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں اس حوالے سے جیسے کہ میرے کولیگ نے بات کی، ان کی اپنی خبر اپنی جگہ، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نام جو ہے اس موقع پر سامنے آنا اور وہ بھی بشرا بی بی کی فیملی کی جانب سے، تو یہ مجھے اس پر مطلب میں نے اس پہ کافی ورکنگ کی ہے اور سیف صاحب نے ہمیشہ مجھے رسپانس کیا، لیکن فرسٹ ٹائم میں کوئی اس ایشو پہ رسپانس نہیں کر رہے۔ آپ کی کال ڈکلائن کی پہلی بار انہوں نے، بڑے حساس معاملات پر وہ ان ٹچ رہے، لیکن اس معاملے پر وہ مکمل خاموش رہے۔ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا، دیکھیں بیرسٹر سیف جو ہے نا وہ آن ریکارڈ ملاقات والے شخصیت نہیں ہے، وہ آف ریکارڈ ملاقات والی شخصیت رہ چکی ہیں اور ہیں بھی، اور ان معاملات میں وہ ان ٹچ ہیں۔ جیسے میں وہی بات کروں گا 10 اور 11 جو جون کی جو جمعرات اور جمعے کی رات تھی، میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس میں بیرسٹر سیف کا کردار یقیناً تھا۔ اب جو بشرا بی بی کے ذریعے اگر جو فیملی سے بات اٹھی ہے ان کی بہن کی طرف سے کہ ان کے ذریعے رابطہ اور یہ سارے معاملات اور بیرسٹر سیف کا نام، میرا اس پہ سوال ہے کہ مطلب اس پہ پی ٹی آئی قیادت بھی یہی پوچھ رہی ہے کہ آیا صرف بیرسٹر سیف ہی کیوں؟ ابھی دوسری طرف دیکھیں شفیع جان پاکستان ہیں، ان کا نام بھی لے سکتے تھے، سہیل آفریدی کا نام بھی لیا جا سکتا تھا یا وکلا کا نام بھی لیا جا سکتا تھا، اور جہاں تک آپ نے اپنے انٹرو میں شیخ وقاص اکرم کی بات کی تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ون سائیڈڈ بات ہے۔ دیکھیں کل ایک ماحول بنا لیا گیا تھا کہ بیرسٹر صاحب کی ملاقات ہوگی اور وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو عہدے سے ہٹانے کے باقاعدہ اندر سے احکامات جاری ہو جائیں گے، اس قسم کا ماحول بنایا گیا تھا، اور یہ ماحول جو ہے یہ باقاعدہ ایک بیرسٹر صاحب کی ملاقات سے اٹھایا گیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس خبر میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ بیرسٹر صاحب جو ہے میں دوبارہ کہوں گا کہ وہ آن ریکارڈ نہیں آف ریکارڈ، بالکل ٹھیک ہے۔ ظاہر ہے ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب چیف منسٹر کو ایکسیس نہیں تھی تو بیرسٹر سیف اڈیالہ جیل ملاقات کر لیتے تھے۔ ذرا اب شفیع صاحب کی طرف آتے ہیں۔ شفیع صاحب ایک تو یہ بتائیے کہ پارٹی کی پوزیشن کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ آپ کے چیف منسٹر کہتے ہیں کہ ملاقات ہونی چاہیے، بیرسٹر سیف کا سٹیٹس اس وقت پی ٹی آئی کا حصہ وہ ہیں، پہلی بات یہ بتائیے۔ دوسری، اگر ان سے ان کا نام آنا آپ کے لیے، آپ کی کابینہ کے لیے سرپرائزنگ تھا، کیونکہ بیرسٹر سیف کا جس طرح دونوں صحافی بات کر رہے ہیں، اب علی امین گنڈاپور سے بڑا گہرا تعلق ہے،
बैरिस्टर सैफ का आना कोई आपके चीफ मिनिस्टर के लिए, आपकी गवर्नमेंट के लिए भी सिग्नल है? सबसे पहले उमर साहब आपका शुक्रिया। जहाँ तक मुलाकात की बात है, हम तो चाहते हैं कि मुलाकात हो जाए, किसी की भी हो, ठीक, इमरान खान साहब से हो, बुशरा बीबी से हो। आपने कल देखा होगा कि कल हम सब अडियाला के बाहर मौजूद थे और कुछ दिनों से एक बयानिए पे काम हो रहा था नौरीन बीबी के हवाले से, और नौरीन बीबी कल टाइम से पहले आ गई थी और हमने जेल काम को भी बता दिया था कि नौरीन बीबी आ चुकी है और अगर आप मुलाकात करवाना चाहते हैं तो वो यहाँ पे मौजूद हैं। लेकिन हमें कोई रिस्पांस वहाँ से नहीं मिला। उन्होंने ये कहा कि जी हम अंदर मैसेज लेके जाते हैं, वहाँ से जो भी होगा आपको बता दिया जाएगा। लेकिन वही हुआ जो एज़ यूजुअल होता है। अब जहाँ तक बैरिस्टर सैफ की बात है, देखिए गौहर साहब इस चीज़ को डिनाई कर चुके हैं, पार्टी को इस बारे में किसी चीज़ की कोई इल्म नहीं है। अब आपने शेख वकास साहब का जिक्र किया कि उन्होंने कन्फर्म किया है, तो फिर शायद उनकी बात बैरिस्टर सैफ से हुई होगी। यहाँ रुकना चाह रहा हूँ। अब मसला इसमें ये नजर आ रहा है कि यूं लग रहा है कि पीटीआई की लीडरशिप एज ए पार्टी पीटीआई और इमरान खान की फैमिली शायद वो भी एक पेज के ऊपर नहीं है। फिर अगर बैरिस्टर गौहर और शेख वकास अकरम भी एक पेज के ऊपर नहीं है तो फिर तो वो सलमान अकरम राजा वाली बात के पूरा एक क्योस है हाउस के अंदर और इंतशार है। नहीं देखिए, अगर उनको मैसेज पीटीआई की पार्टी लीडरशिप और इमरान खान की बहनें, देखिए बैरिस्टर साहब भी तो पार्टी का हिस्सा है ना। चले आप मानते हैं? बिल्कुल मानते हैं, पार्टी का हिस्सा है। वो पिछले कैबिनेट का हिस्सा था, इस कैबिनेट में वो हिस्सा तो नहीं है, लेकिन पिछले कैबिनेट का हिस्सा था, महमूद खान के टाइम के कैबिनेट का वो हिस्सा था। अगर बीबी उनसे मिलना चाहती है तो बिल्कुल उनको मिलना चाहिए। लेकिन गौहर साहब की गौहर साहब को मैंने जिस तरह जिक्र किया, उन्होंने इस बात को डिनाई किया है। वो ये कहते हैं कि पार्टी के लेवल पे हमें ऐसी कोई चीज़ हमारे इल्म में नहीं है। अगर वो शेख वकास साहब ये दावा करते हैं, उनको भी शायद बैरिस्टर सैफ ने बताया होगा, तो फिर बैरिस्टर सैफ को जाना चाहिए, जाके मिले बीबी से, जाके मिले इमरान खान साहब से। हम तो चाहते हैं कि अंदर किसी न किसी की मुलाकात हो। जहाँ तक आपने अफरीदी साहब की बात की, देखिए बात बड़ी वाज़ेह है कि ये वन मैन आर्मी है, तहरीक इंसाफ की पार्टी है, जो फैसला है वो इमरान खान साहब करेंगे। अली अमीन साहब को लगाना भी इमरान खान साहब का फैसला था, उनको हटाना भी इमरान खान साहब का फैसला था। सुहेल अफरीदी साहब इमरान खान साहब के नामजद करदा वज़ीर आला है। आखिरी मुलाकात जो सलमान सफदर की हुई थी, उस मुलाकात में काफ़ी मैसेजेस अफरीदी साहब को मिले हैं। उसमें शाबाश का पैगाम भी था, भरपूर एतमाद का इजहार भी है अफरीदी साहब पे। तो ऐसी कोई भी बात नहीं है। बुशरा बीबी बैरिस्टर सैफ से शायद किसी और इशू पे मिलना चाहती है। ये जो एक बयानिया बनाया जा रहा है या एक सिनेरियो बनाया जा रहा है, ऐसी इसमें कोई हकीकत नहीं है। आप बात करते भी हैं, खुल के बात करते हैं, जिस तरह बैरिस्टर गौहर भी बात कर रहे थे, बदगुमानी आप कहने ये बयानिया कौन बना कौन रहा है? आपको पता है कि 9 अप्रैल के बाद जिस तरीके से तहरीक इंसाफ के साथ जो हुआ, जिसने किया, सबको पता है। एक क्योस क्रिएट करने की ये कोशिश में है। देखिए कुछ दिनों पहले तो ये भी एक बयानिया बनाया जा रहा था कि अलीमा बीबी जो है वो मैं प्रिसाइज कर लेता हूँ जी, ये बयानिया पीटीआई के अंदर से बन रहा है या पीटीआई के बाहर से? देखिए पार्टी बहुत बड़ी पार्टी है तहरीक इंसाफ, इसमें कोई शक नहीं है। वाहिद नेशनल पार्टी है, पाकिस्तान के हर गाँव में आपको तहरीक इंसाफ मिलेगी। जब पार्टी इतनी बड़ी हो जाती है और पार्टी के लिए हालात नॉर्मल ना हो, फिर इस किस्म की चीज़ें होती हैं। बिल्कुल पार्टी के अंदर ग्रुपिंग भी है, पार्टी के अंदर इंतशार भी थोड़ा बहुत होगा। सब एक चीज़ पे मुत्तफिक होना भी ज़रूरी नहीं है। आप कह रहे हैं इख्तिलाफ राय है, इसका मतलब है जो हम ये बात सुन रहे हैं कि पीटीआई के अंदर से एक धड़ा मुखालिफ है कि बैरिस्टर सैफ न जाए। कम से कम आप कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत नहीं, ऐसा कोई ऐसी किसी को भी एतराज़ नहीं होना चाहिए मुलाकात पे। हम चाहते हैं कि बहनों की मुलाकात हो, हम चाहते हैं अगर बैरिस्टर सैफ से वो मिलना चाहते हैं तो बैरिस्टर सैफ की मुलाकात हो, हम चाहते हैं सीएम अफरीदी साहब उनसे मिले। ये इमरान खान साहब का बुनियादी हक है, बुशरा बीबी का बुनियादी हक है मुलाकात। इस पे डिस्कशन नहीं होनी चाहिए। डिस्कशन इस पे होनी चाहिए कि मुलाकात बंद क्यों है, किसने बंद करवाई है, कौन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म को नहीं मान रहा, क्यों बुनियादी हुकूक जो है इमरान खान साहब को नहीं मिल रहे, क्यों तभी सहूलत नहीं मिल रही, क्यों वहां पे अखबारात नहीं मिल रही, टीवी नहीं मिल, क्यों उनको शिफ्ट नहीं किया जा रहा। ये बहस होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक। डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं यहीं से, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। बट साहब ये बताइए कि ये जो कहा गया कि नौरीन साहबा के हवाले से पैगाम आया और वो मुलाकात के लिए नहीं गई, फैमिली ने कहा बताते हैं, ये आपकी खबर थी। फिर हमने कल ये देखा कि फैमिली कह रही थी कि ठीक है नौरीन साहबा भी मुलाकात अगर करवाना चाहते हैं तो करवाएं। आप कल कह रहे थे कि नहीं वो तो टाइम पे पहुंची नहीं है, शफी साहब बता रहे हैं कि नहीं वो टाइम पे पहुंच गई थी। अब कल बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात तो हो गई है ना, उनकी भाभी की और उनकी बेटी की, तो उसके बाद भी कोई कम्युनिकेशन हुई है बैरिस्टर सैफ के लिए या किसी और के लिए? उसके बाद तो अभी तो खामोशी है, लेकिन ये इम्कान है कि क्योंकि 2 हफ्ते मुसलसल नौरीन नियाज़ी साहब से राब्ता था और उन्हें कहा जा रहा था कि आप मुलाकात कर लें, और ख़ास तौर पे कल तो क्योंकि अब पिछले जो ऑफर थी उसका पता नहीं चला था
इस ऑफर का हमने खबर पहले दे दी थी, तो इसलिए वो बहुत कुछ चीजें जो थी वो ओपन चले थी। मैं आपसे जरा खबर निकलवाने की कोशिश करता हूं। ये जो बैरिस्टर सैफ का नाम है, ये जो मुलाकात है, ये वाकई ही बुशरा बीबी की ख्वाहिश है कि आए मुलाकात बैरिस्टर सैफ ही करें? आप असल में इसको एक चीज से जोड़ें। हाँ। एक और खबर आप मिस कर रहे हैं, वो भी हमने कुछ दिन पहले दी थी, और वो थी जब खान साहब को 5वें इंजेक्शन के लिए लाया गया तो रोला पड़ा कि वो पिम्स में लाए जा रहे हैं, और फिर यहाँ शफा इंटरनेशनल जो इस्लामाबाद का, वहां लेकर आ रहे हैं, और वो उधर पीटीआई के लोग भी पहुंच गए, मीडिया भी पहुंच गया, वो दोनों में उस रात नहीं आए। लेकिन बाद में फिर हमने चेक किया तो पता चला उसी रात बिल्कुल वो मूव हुए थे और पहुंचे थे वाल शिफा आई हॉस्पिटल रावलपिंडी, तो वहां पर उनकी कोई मुलाकात भी हुई थी। अच्छा, तो ये सब कुछ मुलाकात के बाद हुआ है। मुलाकात के बाद बैरिस्टर सैफ का नाम भी आ गया। मुलाकात के बाद शहबाज शरीफ असम्बली में खड़े होके उन्होंने अपोजिशन को कहा कि हमसे बात कर ले। मुलाकात के बाद वो जिस मुलाकात की आप बात करें, यासिर साहब से मैंने उसके मुतालिक पूछना है। बट साहब, ये मुलाकात किसी पीटीआई की शख्सियत से थी या किसी इत्तेहादी से थी? बस जिससे थी, बस इतना काफी। चले, मैं यासिर साहब की तरफ बढ़ता हूं। यासिर साहब, आपने भी ये बताया था मुलाकात के हवाले से, और सबसे पहले गालिबन बताने वालों में आप भी शामिल थे। फिर आप तो ये बात कर रहे हैं कि चीजें डायरेक्ट हो रही हैं। अगर चीजें डायरेक्ट हो रही हैं तो फिर बैरिस्टर साहब, जिस तरह आप कहते हैं कि सामने मुलाकातों वालों में नहीं है, जब उनकी मुलाकात होनी है, अली अमीन गंडापुर की मुलाकात नहीं हो सकती थी, लेकिन बैरिस्टर साहब उन दिनों में मुलाकात कराते थे जो मुलाकातों का दिन नहीं होता था। तो अगर कुछ हो रहा है तो वो ग्राउंड पर डेवलपमेंट इस किस्म की नजर क्यों नहीं आ रही? नौरीन साहबा की फिर कल मुलाकात तो हो जानी चाहिए थी। देखिए, पहले तो मैं ये शफी जान साहब को ये जवाब देना चाहूंगा। शुक्र है इन्होंने बता दिया कि बैरिस्टर साहब जो हैं इन्हीं की पार्टी का हिस्सा ये आज की ये खबर है। अगर वो अंदर जेल गए और मुलाकात उन्होंने कर ली, तो वो बाहर जब वो आएंगे, कोई अनाउंसमेंट करेंगे, तो शफी जान फिर उस अनाउंसमेंट को भी तस्लीम करेंगे। मेरा ये आपके से एक तवज्जुह से ये भी क्वेश्चन है कि अगर वो बाहर कोई अनाउंसमेंट करते हैं। अच्छा, आपने बात की, देखें जैसे कि हमारे कुलीग जो है नईम ने भी बात की, अब वो कहाँ गए? मेरी इतलात के मुताबिक अडियाला जेल से निकलकर 83 किलोमीटर दूर एक मकाम पर उन्होंने मैं 83 किलोमीटर चारों तरफ दौड़ाना शुरू कर दूं तो इसका मतलब है केपी में भी आ जाएगा, पंजाब भी आ जाएगा, फिर चारों तरफ लेके जाएंगे। देखिए, वाकई भी आ सकता है, ठीक है, वाकई भी आ सकता है, ठीक है जी। तो उसमें यह है कि मतलब रास्ता दिखाया गया एक, ले जाया गया दूसरी जानिब। अब वो कहाँ था? देखिए, उसके बाद 3 दिन बाद फौरन एक खबर भी आ गई कि उनको दोबारा जो है पिम्स ले जाया गया है, वहां पर उनकी ट्रीटमेंट करवाई गई है, उसकी बकायदा मेडिकल रिपोर्ट भी आई है। लेकिन जिस रात का जिक्र नहीं कर रहे हैं, उस रात जो है मैंने फौरी तौर पर जुनैद अकबर को जब कॉल की तो उनका ये कहना था कि मैं दरवाजे पर हूं। यानी इधर खबर चली कि बानी तहरीक इंसाफ को अडियाला जेल से बाहर लाया गया है उनके चेकअप करवाने के हवाले से, और इधर जो है क़यादत जो है वो गेट पर खड़ी है। तो इतना स्पेस नहीं था। जैसे मैंने भी मौक़िफ़ लेने के लिए बात की, कहने का मकसद है बैरिस्टर साहब जो है वो जिस जगह ब्रिज का किरदार अदा कर रहे हैं वो कर रहे हैं। ये भी हो सकता है, मैं खबर को गलत भी नहीं कह सकता, ये भी हो सकता है कि जो आखिरी मराहिल पर मामलात चल रहे हैं, देखिए अब मामलात बराह रास्त चल रहे हैं। अच्छा, ये तो आप पहले दिन से दावा कर रहे हैं। देखिए, तहरीक इंसाफ की क़यादत, अली अमीन गंडापुर, ये सब कह चुके हैं कि इमरान खान की रिहाई हो या आगे मामलात बढ़ाने हो, वो उन्हीं के हाथ में ही है। ठीक, इसीलिए तो बराह रास्त सारे मामलात हो रहे हैं। देखिए, अचकजई साहब की पुरस्कार खामोशी, अब उनको कहीं जाकर जो जिन तहफ़्फ़ुज़ात का जो जिक्र कर रहे थे वो दूर कर लिए गए, क्वेटा में दूर किए गए हैं, और उसमें जुनैद अकबर भी शरीक थे, वो आज ही आए हैं क्वेटा से। तो मेरी इत्तलात के मुताबिक जो है अब मामलात जो हैं बिल्कुल फाइनल चल रहे हैं। देखिए, अलीमा खान की कल की जो मीडिया टॉक्स हैं उसमें आप देखें काफी लचक दिखाई दे रही है। ठीक, और वो मैं जरा ये जरा शफी साहब से पूछते हैं ना, क्योंकि ये भी क्योंकि इनको भी टास्क दिए इसलिए गया था। सोहराफी साहब को जब लाया गया था इसीलिए लाया गया था कि इमरान खान को रिहा करवाना है, और शायद अली अमीन गंडापुर वो रोल नहीं प्ले कर रहे हैं। फिर आप लोगों ने कंटेनर भी तैयार किया था। एक तो बताएं वो कंटेनर आप लोगों का कहाँ रह गया? कल आपसे गालिबन सवाल भी वहां पे मैंने सुना कि वो हुआ। तो कोई किसी लेवल पे जो ये दोनों सीनियर सहाफ़ी हैं, अपनी अथॉरिटी रखते हैं, वो किसी लेवल पे कोई कम्युनिकेशन हो रही है वैसे आप लोगों की? देखिए, कम्युनिकेशन तो पाकिस्तान की सियासत में हमेशा ही रही है। ये अब आपने बड़ा ऐसा जनरल जुमला कहा है कि देखिए कम्युनिकेशन तो हमेशा होती है,
کوئی دروازے سیاستدان بند ہی نہیں کرتے. آپ کی پی ٹی آئی کی کمیونیکیشن ہو رہی ہے؟ دیکھیں سیاسی لوگ جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی دروازے بند نہیں کرتے. دروازے کھلے ہوئے ہیں. اگر دروازے بند بھی ہو جائے تو کھڑکی کھلی ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی کھڑکی کھلی ہوتی ہے. اس کا مطلب کمیونیکیشن ہو رہی ہے کوئی. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک کنٹینر کا سوال ہے تو کنٹینر بالکل تیار ہے. دیکھیں اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس لیے پیچھے ہو گئے ہیں کہ ہم نے کوئی وہاں پہ کسی سے کوئی بات کر رہے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم نے تو اندر سیدھا پیغام بھجوایا تھا. ہم نے کہا تھا کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم اسلام آباد آنے کے لیے تیار ہیں. اچھا, ہماری تیاریاں بالکل بالکل جی. وہاں سے پیغام آتا ہے کہ جی آپ نے جو بھی کرنا ہے آپ نے کنسلٹیشن کرنی ہے اچکزئی صاحب سے. ہم بالکل پھر گئے اچکزئی صاحب کے پاس. افریدی صاحب نے اسی پس منظر میں ان سے ملاقات کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ جو فیصلہ ہوگا وہ میں کروں گا, آپ اپنی گورننس دیکھیں اور یہ ذمہ داری عمران خان صاحب نے مجھے دی ہے. دیکھیں ہم تو آئی ایس ایف سے ہو کے یہاں تک پہنچے ہیں اور ہم نے ہمیشہ ڈسپلن کو ہی فالو کیا ہے اور ہم اپنے لیڈر کے ڈسپلن کو فالو کریں گے. انہوں نے یہ ذمہ داری اچکزئی صاحب کو دی ہے, وہ جو بھی فیصلہ کریں گے ہم ان کے پیچھے کھڑے ہوں گے. اچھا, یہ جو کھڑکی کھلی ہوتی ہے یا دروازہ کھلا ہوتا ہے, اسی بنیاد پہ سہیل افریدی صاحب کہہ رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب کا یہ آخری بجٹ ہے. دیکھیں وہ تو پہلے تو لیڈر آف اپوزیشن نے کہا کہ یہ آپ کا آخری بجٹ, وہ آپ لوگوں کو کہا جی سہیل صاحب کو کہا. تو اس کے رسپونڈ میں سہیل صاحب نے کہا کہ یہ شہباز شریف کا آخری بجٹ ہے کیونکہ 5 بجٹ تو وہ پیش کر چکے ہیں. پہلے فیز 1 پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ تھی 2 وہاں پہ اور 3 یہ 5 ہو گئے. یہ کسی کھڑکی یا دروازے کی بنیاد پر یہ واحد وزیر اعظم ہے جس نے 5 بجٹ پیش کیے اور پھر بھی کہتا ہے کہ جی ہم لگے ہوئے ہیں, ہم پاکستان کو جو ہیں. ایک کام کیوں نہیں آپ کرتے کہ دیکھیں ملاقات آپ کی نہیں ہو رہی, آپ کے چیف منسٹر کی نہیں ہو رہی, پارٹی کی نہیں ہو رہی, بیرسٹر گوہر ملاقات تو کر لیتے ہیں. یہ تو آپ مانیں گے کہ جب چیف منسٹر بھی ملاقات نہیں کر پاتا تو بیرسٹر سیف ملاقات کر لیتے ہیں. نہیں دیکھیں جہاں تک سیف اور گوہر صاحب کی بات ہے نا, دیکھیں عمر صاحب یہ بات آپ کو بھی تھوڑی سی اب سمجھنی پڑے گی اور میں آپ کو ایک کلو بھی دیتا ہوں. دیکھیں یہ نون لیگ کا پرانا وتیرہ ہے, یہ جو موجودہ حکومت ہے کہ یہ جب مشکلات میں پڑتی ہے تو پھر یہ ہیلی کاپٹر بھی بھجواتے ہیں, یہ پھر جیل کے دروازے بھی کھول دیتے ہیں, پھر جیل کے اندر صبح 7 بجے بھی ملاقات کروا دیتے ہیں. اس ٹائم ریاست جو ہے وہ پیچھے تقریباً ہٹ چکی ہے اور وہ یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ یہ ہم جو فیصلہ کر چکے تھے اس گورنمنٹ کو پاکستان پہ مسلط کرنے کا, یہ فیصلہ ہمارا غلط تھا. اب اس کے پس منظر میں پوری آپ سٹوری کو یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون سے ہاتھ اٹھ چکا ہے, مسلم لیگ نون کی سپورٹ ختم ہو چکی ہے. دیکھیں انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس تجربہ کار ٹیم ہے. آپ بتا دینا کہ 9 اپریل سے لے کے آج تک کسی ایک سیکٹر میں پاکستان نے ترقی کی ہو, کسی ایک سیکٹر کا بتا دے. پنجاب کا حال دیکھ لے, فیڈرل حکومت کا حال دیکھ لے, 5 بجٹ یہ پیش کر چکے ہیں. گروتھ جو ہے ہم 6% پہ چھوڑ کے گئے تھے. آخری سوال پھر میں ذرا ان کی طرف بڑھوں, آپ نے کلو بھی دے دیا, کھڑکی دروازے بھی بتا دیے, بیرسٹر سیف کو کابینہ میں لے لیں, کوئی ذرا ذمہ داری دے دیں, ہو سکتا ہے سہیل افریدی کی ملاقات بھی کروا دیں. دیکھیں یہ پہلی بات یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل کمیٹی کا ثوابدید ہے, افریدی صاحب کا ثوابدید ہے اور عمران خان صاحب کا ثوابدید ہے. اگر وہ چاہتے ہیں کہ بیرسٹر سیف کیبنٹ کا حصہ بنے تو بالکل بننا چاہیے. آپ ویلکم کریں گے؟ بالکل ویلکم کریں گے. ٹھیک. میں اور بھی سوالات ہیں جو کرنے ہیں لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. بٹ صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے گفتگو سنی شفیع صاحب کی بھی, اور ظاہر ہے کہ آپ دونوں صحافی کام اس پہ کرتے ہیں, کوئی نہ خبر نکالتے ہیں. کمیونیکیشن پھر ہو رہی ہے, ہم اس بات کو سمجھیں کہ کسی نہ کسی لیول پہ کوئی کمیونیکیشن ہے یا نہیں؟ ابھی شاید کانفیڈنس بلڈنگ میں سی بی ایمز ہو رہے ہیں, یا آپ سمجھتے ہیں کہ چیزیں کوئی بہت آگے بڑھ گئی ہیں, کسی سٹیج پہ ہیں؟ نہیں, چیزیں ابھی بہت آگے نہیں ہم کہہ سکتے, کوششیں ہو رہی ہیں اور اس سلسلے کی یہ بھی ایک کڑی ہے کہ جو بیرسٹر سیف کا نام آیا ہے. ابھی تو خیر ملاقات ہی نہیں ہوئی, بیچ میں رکاوٹیں بہت ہیں, پتہ نہیں کب ہونی ہے یا روک دی جائے یا اگر ہوتی ہے تو. لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر یہ بیرسٹر سیف کی ملاقاتیں شروع ہوئی, ایک ملاقات نہیں ملاقاتیں, تو پھر شاید یہ ایک بہت بڑی نشانی ہوگی کہ کوئی آگے معاملات بڑھ رہے ہیں. لیکن ابھی قبل از وقت ہے کسی نتیجے پر پہنچ. لیکن جب ان کی بٹ صاحب ملاقاتیں ہوتی ہیں, عمومی طور پہ تو ایسا بھی ہوتا ہے ملاقاتیں رپورٹ ہی نہیں ہوتی. یہ پہلی ملاقات ہے جو ابھی ہوئی نہیں اور اتنا شور پڑ گیا ہے. جی, وہ رپورٹ جب نہیں ہوتی تھی وہ معاملہ, وہ وقت اور تھا. اس وقت بہنیں ملتی تھی, وکیل ملتے تھے, پارٹی کے اور لوگ ملتے تھے, تو اس میں ایک وہ بھی یا کسی دن اکیلے بھی مل لیتے تھے. اس وقت ملاقاتیں رکی نہیں ہوئی تھی. اب جو بھی ملے گا اس کا بہت زیادہ شور مچے گا, اس کا بہت زیادہ شور مچے گا. یاسر صاحب آپ یہ کہیے کہ یہ جو بیرسٹر سیف کے حوالے سے ہم ساری باتیں کر رہے ہیں, شفیع صاحب کی آپ نے گفتگو سنی اور آپ تو ایون اس پوائنٹ آف ویو کے ساتھ ہیں کہ ڈائریکٹ چیزیں ہو رہی ہیں. میرا بنیادی سوال یہ ہے کہ اگر یہ چیزیں ہو رہی ہوں تو ہم اس کے ایفیکٹس دیکھتے ہیں, ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہوتا ہے, آپ کے کیسز کو لے کر چیزیں ہوتی ہیں, مقدمات کو لے کر ہوتی ہیں, پولیٹیکل سپیس ہوتی ہے. ہم نے جی بی کا الیکشن دیکھا ہے, آگے آزاد کشمیر کا الیکشن ہے,
اس کا امپیکٹ نظر شاید ابھی پھر نہیں آ رہا. دیکھیں میری اطلاعات کے مطابق یقیناً شفیع جان ویسے کلیئرلی نہ بول سکیں کیونکہ وہ حکومت کی بھی ترجمانی کر رہے ہیں. نہیں آج تو کافی حد تک انہوں نے کہا میں کلو دیتا ہوں, آج تو بولے ہیں وہ. جی بالکل, دیکھیں انہوں نے کھڑکی کی بات کی, لیکن اگر ان کے بانی جو ہیں اگر وہ باہر ہوتے تو آپ کو پتہ ہے ان کے نظریے میں تو مذاکرات والا قصہ ہے ہی نہیں, اور وہ ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے کم از کم نون لیگ کے ساتھ. بالکل. خیر آپ نے دیکھیں بات کی, معاملہ یہ ہے, معاملات میں دوبارہ کہوں گا اور انتہائی باوثوق ذرائع کے ذریعے یہی کہوں گا کہ معاملات اب براہ راست چل رہے ہیں, اور اس بات کا علم جو ہے وہ سہیل آفریدی, اچکزئی صاحب کو بھی ہے اور بیرسٹر گوہر صاحب کو بھی ہے. یہ جو ڈیلے ٹیکسس ہی میں کہوں گا اس کے لیے کہ یہ جو معاملہ چل رہا ہے وہ اسی بنا پر چل رہا ہے کہ معاملات جو ہیں براہ راست اب چل رہے ہیں. دیکھیں اگر معاملات براہ راست نہ چل رہے ہوتے تو پھر صورتحال تبدیل ہوتی. اب جو ہے اب وزیر اعلیٰ کو معلوم تھا کہ انہوں نے آج پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پروٹیسٹ کرنا ہے, اور اس سے ایک دن پہلے وہ اسلام آباد ہی میں تھے, اور پھر محسن نقوی کے پشاور آنے پر وہ پشاور آئے. چلیں انہوں نے ملاقات نہیں کی لیکن وہ پشاور ہی رہ گئی. اگلے دن وہ 2 سے 3 بجے نکل کر چنگی نمبر 26 پر کھڑے ہو جاتے ہیں. تو جو انہی کے ناراض ارکان تھے جو اس وقت کے مطابق تھے وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں اس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کارکنان بھی ناراض نہ ہوں, وہ موومنٹ بھی سمجھ سکیں, اور یہاں پر حکمت کے ذریعے جو اوپر چل رہا ہے اس کو بھی چلنے دیا جانا چاہیے. یہ سارے معاملات ہیں, اور کافی حد تک معاملہ دیکھیں وہی 9 مئی پر آ کر رکے گا. توشہ خانہ ہو یا القادر ٹرسٹ ہو, وہ تو ایک علیحدہ, اس میں شاید ریلیکسیشن آنے والے دنوں میں ملے. دیکھیں یہ آفرز تو بانی کو یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. میں ذرا یہی بات شفیع صاحب جب ہم پورے کے پورے گورنمنٹ کے لوگوں کو بات سنتے ہیں یا ایک اور دوسری طرف بات سنتے ہیں, ایک ہی معاملہ ہے کہ 9 مئی کے اوپر آپ بلا وہ کیا کریں جی غیر مشروط معافی مانگیں, غلطی ہوئی آگے بڑھیں. پی ٹی آئی خود بھی تو کہتے ہیں ہم کنڈیم کرتے ہیں معافی مانگیں آگے بڑھیں. دیکھیں ایک چیز تو یہ ثابت ہو رہی ہے نا کہ آج بھی سیاست کا مرکز عمران خان ہے. ٹھیک, ایک ملاقات کے حوالے سے پچھلے ایک ہفتے سے جو میڈیا پہ ہو رہا ہے, جو سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے, تو یہ بات تو ثابت ہو گئی ہے کہ اس سے پاپولر لیڈر کوئی نہیں ہے. اور اس کی مسئلہ ہی سارا مسئلہ جو ہے وہ پاپولیرٹی کا ہے کہ وہ پاکستان میں تمام سیاسی لیڈران سے وہ زیادہ پاپولر ہیں, پاکستان میں تمام تر شخصیات سے وہ زیادہ پاپولر ہے. اور یہ پاپولیرٹی کا جو لیول ہے یہی عمران خان صاحب کے لیے قید کی اور اس قسم کے جو حالات ہیں یہی مین وجہ ہے. اب آتے ہیں آپ کے سوال پہ. کیا تھا سوال؟ 9 مئی. دیکھیں 9 مئی اس نے کیا جس نے سی سی ٹی وی فوٹیج چورائی. ہم نے 9 مئی نہیں کیا. 9 مئی سے ہم نے کیا حاصل کیا؟ کون بینیفیشری بنا 9 مئی کا؟ 9 مئی کی وجہ سے تو میری پارٹی توڑی گئی. 9 مئی کی وجہ سے تو میرا لیڈر جیل میں ہے, اس کی اہلیہ جیل میں ہے, سیکنڈ ٹیئر شپ کورٹ لکھپت میں ہے, 64,000 ایف آئی آرز میرے خلاف ہو چکی ہیں, 22,000 لوگ میرے جیلوں میں جا چکے ہیں, ملٹری کورٹس میں لوگ میرے ہیں, اس کو سے کچھ لوگ. لیکن ایک قدم پیچھے آپ نہیں ہٹیں گے تو اس ریجڈ آپ بھی سٹانس لیں گے پھر تو مسئلہ حل نہیں نکلے گا. دیکھیں عمر صاحب ریجڈ سٹانس ہے ہی نہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیج لے آئیں, جو اس میں ملوث ہیں سزا دے دیں. اب یہ تو طریقہ نہیں ہے کہ جو لوگ تحریک, آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ تشدد ہوا, املاک پہ حملے ہوئے, وہ قابل مذمت ہے. نہیں اب سن لیں نا, اب یہ بڑے آسان سا کیس ہے. جن لوگوں نے تحریک انصاف کو چھوڑا 9 مئی کے بعد, وہ اگر 9 مئی میں ملوث بھی تھے, ان کے فوٹیج بھی ہیں, وہ پاک صاف ہو گئے. جو لوگ تحریک انصاف کے ساتھ کڑے رہے وہ آج جیلوں میں ہیں. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ 9 مئی کا اصل نشانہ تحریک انصاف اور عمران خان تھا. 9 مئی ہم نے نہیں کیا. جس نے کیا سی سی ٹی وی فوٹیج لے کے آئیں اور سزا دے دیں. جس نے پھر سی سی ٹی وی فوٹیج چرائی ہے اس نے 9 مئی کیا. بالکل ٹھیک ہے. بٹ صاحب مجھے یہ بتائیے کہ سیاستدان بڑے سیانے ہوتے ہیں, وہ چیزوں کو جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کو ریڈ بھی کرتے ہیں, اس سے چیزوں کو پرسیو بھی کرتے ہیں. گورنمنٹ کا کیمپ اس چیز کو پرسیو کر رہا ہے, یہ جو خبریں آپ لوگ دے رہے ہیں, یا اگر کسی لیول پہ کوئی چلے بہت میچیور نہ بھی ہو, کوئی کمیونیکیشن یا کوئی سی بی ایم ہو رہا ہے, تو گورنمنٹ کے کیمپ کے اندر بھی اس کو محسوس کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل, یہ پہلے ابھی بات بھی ہوئی ہے, وہ انہوں نے محسوس کیا ہے. تو شہباز شریف صاحب اسمبلی میں ان کو جا کر کہا, اور پھر رانا ثناء اللہ نے جا کر جو اسد کیسر اور جنید اکبر صاحب سے ملاقات کی, اس میں تو پہلی بات ہی یہ تھی کہ ہر بات آپ کی اس پہ آگے بڑھیں گے مطالبات پہ, لیکن ایک دفعہ آپ
किसी भी तरह प्राइम मिनिस्टर से मिल लें। ठीक। अब प्राइम मिनिस्टर से मिलना, वो अगर 2 लोग हैं या 10 भी हो जाएं तो वो पीटीआई के लिए बहुत बड़ा फैसला है। और सिर्फ देखें, हाथ मिलाया शहबाज शरीफ साहब ने आके उनसे, चकज़ई गौर साहब से, तो उस पे पीटीआई के अंदर इतनी तनकीद उन पर हो रही थी। तो मुलाकात वज़ीर आज़म से करना, फिर उसमें कुछ इस तरह के मामला भी हैं कि अगर वो एक न्यूट्रल जगह समझी जाती है स्पीकर ऑफिस को, तो स्पीकर ऑफिस जो है वो चकज़ई साहब जाना नहीं चाहते, उनके पर्सनल उनसे मामला अच्छे नहीं है। राना सनाउल्लाह के घर की बात हुई तो थी, जो स्पीकर, जो अपोजिशन लीडर के घर हमला है। जी, वो तो आ गई पीटीआई के बाद। मैं तो कह रहा हूँ ये चकज़ई साहब, पीटीआई के लिए ये फैसला बहुत ही मुश्किल है, इसीलिए इतने दिन गुजर गए हैं। और लेकिन आपका जो सवाल है वो तो बिल्कुल उधर वो हिलजुल है, और वो उनको इसीलिए उन्होंने ये राब्ता किया और संजीदा कोशिश की कि आप हमारे साथ बैठें और हमें भी इतनी ताकत दें कि फिर हम आपकी बातें मान सकें। लेकिन आपको कॉमन ग्राउंड या माहौल देखें ना, जब मुज़ाकरात होने होते हैं तो उसका एक माहौल बनाया जाता है दोनों तरफ से। लेकिन इस पूरे सिनेरियो के अंदर वो जो शफी साहब भी बात कर रहे थे, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी तो बेनिफिशियरी है ना कहीं, जो पीटीआई की जहां लड़ाई हो रही है या जो भी चीजें चल रही हैं, तो वो तो चाहेंगे कि मामला चलता रहे, तो उनके लिए आसानी उनकी गवर्नमेंट की रहेगी। वो वक्त जो है वो अब गुजर चुका है। वो पहले 4 साल इन्होंने गुजार ली, अब वो वक्त नहीं है। अब वो आगे का सोच रहे हैं और उन्हें आगे कुछ अपनी अच्छे हालात नजर नहीं आ रहे, इसलिए वो चाह रहे हैं कि इनसे मामला हमारे ठीक हो जाए। ठीक। अच्छा यासिर साहब, ये बताइए, ये जो तहरीक इंसाफ का चकज़ई साहब के ऊपर एतमाद था, उनको लेके आना, जिस तरह शफी साहब बता भी रहे थे कि हम तो अडियाला पैगाम भेजा, उनका जो भी आपने कंसल्टेशन करनी है, जो भी फैसला करना है, वो चकज़ई साहब की रहनुमाई के साथ करना है। चकज़ई साहब उस तरह डिलीवर कर पाए हैं? ये भी ख्याल था कि वो आएंगे तो शायद वो नवाज शरीफ से कम्युनिकेशन करेंगे। वो लाहौर आए, हमने उनसे पूछा भी कि आपकी कोई मुलाकात हो रही है, तो उन्होंने आगे से बड़ा हंस के जवाब दिया, हम कोई इतने कच्चे खिलाड़ी नहीं आपको खबर दे के जाएं। तो वो रिजल्ट्स लेके आ रहे हैं शफी जान साहब के, जो कह रहे थे कि चकज़ई साहब के पास कमांड है, या ये कहीं और जरूरत महसूस हो रही है जिसकी वजह से तब्दीलियां हो रही हैं? देखिए, इस वक्त तहरीक इंसाफ की जो तंजीम की जो आपसी जंग है और इससे कितनी तंजीम कमजोर हो चुकी है, ये वो तंजीम है। देखें, आज ये वज़ीर आला को लगाते और हटाते हैं। आज इनकी अगर किसी से थोड़ी सी भी नाराजगी हो जाए तो सोशल मीडिया पर वावेला मच जाता है। अब देखें, इस वक्त वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के खिलाफ जो है, जैसी अल यमीन गंडापुर के खिलाफ कैंपेन चली, आज वैसी ही कैंपेन जो है वो सिटिंग वज़ीर आला जो है सुहेल आफरीदी के खिलाफ चल रही है। प्रॉब्लम ये आ रही है कि देखें, महमूद खान चकज़ई ने इस नाराजगी का पहले भी इजहार किया, मीडिया हमारे साथ मुलाकात में भी किया कि तहरीक इंसाफ के लोगों को समझाया जाए, यानी उनकी जो सोशल मीडिया टीम है, उनके कारकुनान है, जब वो गालम गलोच पर आएंगे तो ऐसे में कैसे आगे बढ़ा जाएगा, ये तो महमूद खान चकज़ई कई बार कहते आए हैं। यही वजह है कि महमूद खान चकज़ई की जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो ना पीपल्स पार्टी से हैं ना नून लीग से हैं, वो अपनी इन्हीं तहरीक इंसाफ के लोगों से ही हैं कि आप मुझे ओपनली मैंडेट दें, मेरी बात पर ट्रस्ट कर। और जब उनकी देखें, बैरिस्टर गौहर की बात पर ट्रस्ट एक स्टेज ऐसी भी आती है, नहीं की जाती। अब देखें, इश्तियाक वकास अकरम की बात, उन पर जो है जो मामला जो बातें की जाती हैं वो मैं खुल के बता नहीं सकता। यही शफी जान बैठे हुए हैं, क्या ये भी बेहतर जानते हैं कि वो किन के कैंप में हैं? शेख वकास अकरम, सलमान अकरम राजा जो हैं, ये देखें, जब तक क़यादत इकट्ठी नहीं बैठेगी ये मामला दुरुस्त नहीं होंगे। महमूद खान चकज़ई की जो ख्वाहिश है या अलामा राजा नासिर अब्बास की, वो यही है कि तहरीक इंसाफ की जो मरकजी क़यादत है, पहले वो एक पेज पर हो, फिर आकर बात करे, आगे हम मामला बढ़ाएंगे। चीजें जो है, आप कह रहे हैं कि हिरार्की बड़ी क्लियर होनी चाहिए। ये सोशल मीडिया वाला एलिमेंट तो आपके मुखालिफिन भी कहते हैं। उस दिन जब तारीफ हो रही थी, वज़ीर ख़जाना तारीफ कर रहे थे आपके अरकान असेंबली की, तो इवन जो स्पीकर हैं उन्होंने एक जुमला कहा उनका, देखिए अब सोशल मीडिया पे इनका हाल क्या होने वाला है। सुहेल आफरीदी साहब, वाकई दबाव के अंदर है सोशल मीडिया? कोई दबाव के अंदर नहीं है। सोशल मीडिया रुकावट है वैसे आप लोगों को? नहीं, देखिए सोशल मीडिया हमारी ताकत है। ताकत है, बिल्कुल हमारी ताकत है। देखिए, आज अगर तहरीक इंसाफ की तहरीक यहाँ पे खड़ी है तो इसका मेन जो एलिमेंट है वो सोशल मीडिया है। आप 9 मई के बाद तो हमें तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने ब्लैकआउट कर दिया था, हमें तो प्रिंट मीडिया ने ब्लैकआउट कर दिया था। हमारी इलेक्शन कैंपेन में ये यासिर साहब यहाँ पे बैठे हैं, यहाँ पे भट्ट साहब बैठे हैं, कोई जर्नलिस्ट जो है, जो लोकल बेसिस की मैं बात कर रहा हूँ, वो हमारी खबर चलाने को तैयार नहीं था। अगर हमारी खबर लगती तो अगले दिन पुलिस पहुंच जाती।
تو اگر ہماری تحریک یہاں تک پہنچی ہے تو اس میں سوشل میڈیا کا بہت بڑا رول ہے. دیکھیں سوشل میڈیا کے پازیٹیوز بھی ہیں, نیگیٹیوز بھی ہیں, لیکن طاقت ہماری سوشل میڈیا ہے. آپ کہتے ہیں جی ہماری وہ کمزوری نہیں ہے, ہماری طاقت ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنے تینوں معزز مہمانوں کا, شفیع جان صاحب کا, نعیمہ شبار, یاسر حسین صاحب کا شکریہ ادا کروں گا. ناظرین آپ نے مہمانوں کی گفتگو سنی. آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.